औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज हम उर्दू में जो सबक पढ़ रहे हैं वो है एराब। बेटा, एराब का दूसरा नाम तलफ़्फ़ुज़ है। एराब का सवाल जो है वो बोर्ड में कैसे आएगा? मल्टीपल चॉइस की सूरत में आएगा और ये सिर्फ 2 नंबर का होगा। बेटा वो आपसे पूछेगा दुरुस्त एराब की निशानदेही करें। तो बेटा जो सही होगा उसको आपने टिक करना होगा, निशानदेही करनी होगी। वैसे ही ऑप्शन 4 होंगे, ए बी सी डी या अलिफ बे जीम दाल। तो बेटा दुरुस्त एराब के लिए हमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। एराब जो है अगर दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ हम अपनी आम बोलचाल में भी अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तलफ़्फ़ुज़ हमारा ठीक होता है, तो सुनने वाले पे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। चाहे आप शादी पे गए हैं, फौतगी पे गए हैं, मोहल्लेदारी है, रिश्तेदारी है, एकेडमी में है, स्कूल में है, किसी भी जगह पे आप बातचीत करते हैं तो आपका अगर तलफ़्फ़ुज़ गलत है तो पढ़ा लिखा बंदा जो है वो आपको पहचान लेगा और कहेगा कि इसका कोई अच्छा टीचर था ही नहीं कि जिसने इसको समझाया। बेटा आज हम एराब जो है वो देखेंगे, एक तो बोर्ड के लिहाज से और एक माशरे में अपनी रिव्यू बनाने के लिए। बेटा अक्सर एराब जो है वो हम गलत इस्तेमाल करते हैं। आइए स्टार्ट में हम देखते हैं कि एराब चीज़ क्या है। बेटा किसी भी लफ्ज़ पे ज़बर, ज़ेर, पेश लगा देना एराब कहलाता है। ये मैंने आपकी तफरीह तबा के लिए इसको डिज़ाइन किया है। एराब या तलफ़्फ़ुज़ देखिए बेटा, ये ज़बर है, इसको देखिए ये ज़बर है, ये लफ्ज़ को ऊपर लेके जाने वाली है, ये ज़ेर है, इसकी आवाज़ नीचे की तरफ जाती है, ये पेश है, इसकी आवाज़ आगे की तरफ जाती है, और ये शद है, यहाँ पे लफ्ज़ को हम दबा के बोलते हैं, और ये जज़म है या सुकून है, यहाँ पे हमने एक बार रोकना होता है अपनी सांस को और दोबारा से हम चलते हैं। बेटा ये जज़म या सुकून जो है वो उर्दू के हर लफ्ज़ के आखिरी हरफ पे जरूर है। देखिए आखिर पे सुकून, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, हर उर्दू के लफ्ज़ के आखिरी हरफ पे ये लाज़मी तौर पर आपको नजर आएगा। बेटा ये दरमियान में भी हो सकती है, जैसे यहाँ पे है, तो यहाँ से भी इसको यहाँ एक ब्रेक मिलेगी और उसके बाद अगला पढ़ा जाएगा। यहाँ पे एक ब्रेक है, फिर ये दूसरी ब्रेक है। अब देखिए, अब इसको मैं पढ़ने वाला हूँ, आप लोग इसको समझने की कोशिश करें मेरे साथ साथ। एक बार इसको रिवाइज करते जाएंगे तो आपको बड़ी आसानी होगी। बेटा ये पहला लफ्ज़ है अमल, दूसरा है इसी के साथ में, ये मेरे पास क्वाइदो-इंशा की बुक है, 9-10 की क्वाइदो-इंशा की बुक आप देख सकते हैं। इसका पेज नंबर है 38 मेरे पास। तो यहाँ से ये मैं एराब आपको सिखा रहा हूँ। ये 10th क्लास का क्वेश्चन है एराब का। तो बेटा मैं पढ़ रहा हूँ सारे। अमल, गरज, मरज, बदन, बदल, अदब, अजल, बशर, हसर, फलक, शफक, अदद, चमन, नमक, सहर। तो ये देखिए नमक है लफ्ज़, हम इसको निमक कह दें तो ये अच्छा नहीं है, ये मुनासिब नहीं है और हमारा एक नंबर भी कट जाएगा। निमक नहीं है लफ्ज़, क्या है? नमक। नेक्स्ट है हमारे पास अक्ल। अक्ल नहीं कहना, ये वो वाले अल्फाज हैं जो माशरे में हम आम तौर पे गलत यूज करते हैं इसके तलफ़्फ़ुज़ को, तो फिर जग हंसाई होती है, हमारा मजाक भी उड़ाया जा सकता है। बेटा आप देखिए ये लफ्ज़ है अक्ल, अक्ल नहीं कहना, अस्ल, असल नहीं कहना, अमन, अमन नहीं कहना। इसी तरह अम्र, बर्क, तर्क, जज्ब, ज़र्ब, हमद, हमद नहीं कहना, हमद पढ़ने के लिए बचा आ रहा है, हमद नहीं कहना। वज्द, सब्र, सब्र नहीं कहना, सब्र करो जी, सब्र करो, तो ये सब्र है। सद्र, नज़्म, नस्ल, नक्श, रक्स, फर्ज, अर्ज, अदल, कत्ल, कत्ल नहीं कहना, कत्ल हो गया ये।
تو یہ لفظ کیا ہے؟ قتل، دخل، ختم، رسم، بزم، تلخ، برف، ابر، بخش۔ بیٹا نیا لفظ ہے ہمارے پاس جسم، یہ زیر کے ساتھ ہے اور یہ سکون ہے دو جگہ پہ۔ جسم، جسم نہیں کہنا، ذکر، ذکر نہیں کہنا، اسم، اسم نہیں کہنا، حرص، علم، علم نہیں کہنا، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، علم، اور عشق، عشق نہیں کہنا، شرک، شرک نہیں کہنا، عطر، عطر نہیں کہنا، عطر دے دو جی، یہ عطر نہیں ہے، عطر، اور اسی طرح ارد، گرد۔ بیٹا نیا لفظ ہے ہمارے پاس شکر، یہ پیش کے ساتھ ہے اور آگے دو سکون یا جزم ہے۔ شکر، شکر نہیں کہنا، حسن، حسن نہیں کہنا، حکم، حکم نہیں کہنا، ظلم، ظلم نہیں کہنا، ظلم ہو گئے، بڑا ظلم ہو گیا، تو ایسی بات نہ کریں۔ ظلم، عذر، کفر، جرم، بغض۔ نیا لفظ ہے، یہ بھی عموماً ہم اپنے معاشرے میں غلط تلفظ کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اخلاق، یہ زبر ہے، ہم یہاں پہ زیر کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں اخلاق۔ فلاں شخص کا اخلاق بڑا اچھا ہے جی، فلاں مرد کا اخلاق بڑا اچھا ہے جی، تو یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اخلاق، اخبار، اسلاف، اقسام، اقسام نہیں کہنا، افواج، اضلاع نہیں کہنا، اضلاع کہنا ہے، القاب، القاب نہیں کہنا، افراد، افراد نہیں کہنا۔ نیا لفظ ہے عمرہ، عمرہ نہیں کہنا، اور اسی طرح علماء، علماء نہیں کہنا، غربا، غربا نہیں کہنا، فقراء، فقراء، فقراء نہیں کہنا، شعراء، شہداء، ادباء۔ نیا لفظ ہے ہمارے پاس مذاہب، مذاہب، یہ دو زبر ہیں، زبر، زبر، اور یہ زیر ہے، مذاہب۔ اب دیکھیں مذاہب نہیں کہنا، فوائد، قواعد، مقاصد، مساجد، مساجد نہیں کہنا، مدارس، مدارس نہیں کہنا، عقائد، مجالس، نتائج، وظائف، حقائق، ممالک، ممالک نہیں کہنا، مشاغل، فضائل، فضائل نہیں کہنا، مناظر۔ نیا لفظ ہے جلوس، اور اس کے ساتھ ہیں خلوص، وصول، حصول، فضول، عیوب، حدود، علوم، نجوم، رسوم۔ بیٹا اس کے ساتھ ہے نیا لفظ عالم، یہ زبر کے ساتھ ہے، یہ زیر ہے اور آگے سکون یا جزم ہے۔ عالم، علم والے بندے کو کہتے ہیں۔ آخر، آخر نہیں کہنا، تاجر، تاجر نہیں کہنا، باطن، باطن نہیں کہنا، باعث، صاحب، صاحب نہیں کہنا، جاہل، جاہل نہیں کہنا، جانب، جانب نہیں کہنا، بالغ، بالغ نہیں کہنا، اسی طرح طالب، طالب نہیں کہنا، حاضر، حاضر نہیں کہنا، ظالم، ظالم نہیں کہنا، بڑا ظالم ہے جی، ظالم نہیں لفظ ہے، یہ ظالم ہے۔ اسی طرح ساکن، بارش، بارش نہیں کہنا، بارش ہو رہی ہے، بارش۔ بیٹا نیا لفظ ہے ہمارے پاس مسلم، اس کے ساتھ ہیں الفاظ مفلس، مخلص، منصف، منصف نہیں کہنا، عام طور پہ ہم کہہ دیتے ہیں منصف، تو یہ لفظ ہے منصف، مشفق، مجرم، مشرک، مشرک نہیں کہنا، مجرم نہیں کہنا، مشکل، مومن، محسن،
نیا لفظ ہے مسافر، مسافر نہیں کہنا، اور محافظ، موافق، مخالف، مجاہد، معالج، اور ہے منافق، مطابق۔ نیا لفظ ہے، اس میں شرط آئی ہے، یہاں پہ ہم دبا کے پڑھیں گے، یہ پیش ہے آگے کی طرف، یہ اوپر کی طرف، مصور، مصور۔ یہ لفظ مصور، نیا لفظ ہے مصور، بیٹا کیا لفظ ہے؟ مصور۔ اور آگے ہے مبلغ، محقق، مروج، مرتب، مؤلف۔ نیا لفظ ہے ہمارے پاس اسعاد، کتاب، بساط، علاج، مزاج، جہاد، خلاف، فراق، وصال، قیام، نکات، صفات۔ نیا لفظ ہے مختلف، یہ لفظ ہے معترض، مشتعل، منتظر، ملتمس، معتقد، منتشر، معترف۔ آخری لفظ ہے بیٹا آج کا معطر، معطر، محمد، مکرم، مفصل، مقدر، مثلث، مہذب، مروج، مقدس، مسدس، مدلل، محفف۔ بیٹا یہ تھے آج کے اعراب جو ہم نے سیکھے، آپ کے سامنے تقریباً آپ کے جو 10th کلاس میں ہمارے اعراب آنے والے ہیں ان میں سے ہم نے پاس کر لیے، یعنی کہ آپ لوگوں نے یہ پارٹ 1 پڑھ لیا، پارٹ 2 انشاءاللہ پھر کسی دن پڑھیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ تلفظ جو ہیں وہ اچھی طرح سیکھ جائیں گے، اور اس کو بورڈ میں اچھی طرح کرنے کے بعد آپ پورے نمبر لینے والے بن جائیں گے۔ اپنے استاد ایم اے رضا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔